रहमत बरसा दे, तेरा नूर सदा चमका दे। रमजान की इन रातों में हम पर करम तू लुटा दे। या अल्लाह तू दर खोले, हम गुनहगार खड़े रोए। तेरी रहमत की बारिश में अश्कों से दिल को धोए। गलतियों में उलझे थे हम, अब तेरी जानिब मुड़ आए। तेरे दर का हर आशिक अब बस तेरी रहमत को पाए। या अल्लाह हम तो तुझसे बस एक लम्हा कर मांगे। रोज़े की ताजगी से अब दिल को सुकून हर दम मांगे। रमजान की बरकत देखी अब ये दिल तड़प रहा है। तेरे काबे की रौनक में सजदा करने का अरमां है। या जो भी रोता उसका आंचल भर दे तू। खाली हाथ जो दर पे आए उस पे रहमत कर दे तू। हमको सीना सच्चा दे दे, हमको पाक नजर कर दे। हमको हक की राह दिखा, इश्क़े नबी का घर कर दे। या अल्लाह हम तो तुझसे बस एक लम्हा कर मांगे। रोज़े की ताजगी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ू अन्नी। ए अल्लाह, तू बहुत माफ़ करने वाला है, तू माफ़ी को पसंद करता है, मुझे भी माफ़ कर दे। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान वैना अला सियामिही व क़ियामिही वजलना फ़ीही मिन अल मकबूलीन। ए अल्लाह, हमें रमज़ान नसीब फरमा, हमें इसमें रोज़ा रखने और इबादत करने की तौफ़ीक अता फरमा, और हमें अपने कबूल किए गए बंदों में शामिल कर ले। या अल्लाह, तू बड़ा माफ़ करने वाला है, तू माफ़ी को पसंद करता है, मुझे भी माफ़ कर दे। इस दुआ के अल्फाज बेहद असरदार और गहरे मायने रखते हैं। इसमें अल्लाह की एक अजीम सिफत का जिक्र है कि वह माफ़ करने वाला है और माफ़ी को पसंद करता है। इंसान गलतियों और खता का पुतला है। हम जाने अनजाने में छोटे बड़े गुनाह करते रहते हैं, कभी सोच समझकर, कभी बगैर सोचे। लेकिन हमारा रब इतना रहमदिल और करीम है कि वह अपने बंदों की हर गलती को माफ़ कर सकता है, बशर्ते कि हम सच्चे दिल से तौबा करें और उसकी बारगाह में गिड़गिड़ाएं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, और तुम सब के सब अल्लाह से तौबा करो, ए मोमिनो, ताकि तुम्हें फलाह, कामयाबी मिले। सूरह अन-नूर 31। यह आयत हमें ये बताती है कि तौबा सिर्फ गुनहगारों के लिए ही नहीं, बल्कि हर मोमिन के लिए ज़रूरी है। तौबा और इस्तिग़फ़ार से न सिर्फ गुनाह माफ़ होते हैं, बल्कि इंसान के दिल को सुकून मिलता है और वह अल्लाह की रहमत के करीब हो जाता है। इस दुआ में अल्लाह की दो अजीम सिफ़ात का ज़िक्र है। तू बड़ा माफ़ करने वाला है, यानी अल्लाह गुनाहों को न सिर्फ माफ़ करता है, बल्कि उन्हें मिटा देता है। वह अपने बंदों को माफ़ करने में देरी नहीं करता, बल्कि उनके तौबा करने का इंतज़ार करता है। तू माफ़ी को पसंद करता है, यानी अल्लाह का ये शफ़क़त भरा रवैया है कि वह चाहता है कि उसके बंदे उससे माफ़ी मांगें और वह उन्हें माफ़ कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम लोग गुनाह न करते तो अल्लाह ऐसी कौम को पैदा करता जो गुनाह करती और फिर अल्लाह से माफ़ी मांगती, और वह उन्हें माफ़ कर देता। मुस्लिम शरीफ। ये हदीस इस बात का सबूत है कि अल्लाह ताला को अपने बंदों से माफ़ी मांगना पसंद है, और वह उनके गुनाहों को माफ़ करके खुश होता है। इस्तिग़फ़ार और तौबा के फ़ायदे। गुनाहों की माफ़ी।
جب کوئی شخص سچے دل سے اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ رزق میں برکت، جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ اس کے رزق میں برکت عطا کرتا ہے۔ دل کا سکون، جب انسان توبہ کرتا ہے تو اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے اور وہ اندرونی سکون محسوس کرتا ہے۔ مصیبتوں سے نجات، استغفار کی برکت سے انسان کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں اور اللہ اسے ہر بلا سے محفوظ رکھتا ہے۔ آخرت کی بھلائی، جو انسان اللہ سے معافی مانگتا رہتا ہے وہ قیامت کے دن بھی اللہ کی رحمت کے قریب ہوگا۔ استغفار کرنے کا صحیح طریقہ، استغفار کا مطلب صرف الفاظ میں استغفر اللہ کہنا نہیں، بلکہ اس میں دل کی سچائی بھی ضروری ہے۔ صحیح استغفار کے لیے یہ باتیں اپنانی چاہیے۔ گناہ کو مان لینا، انسان کو سب سے پہلے اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے۔ اللہ سے سچے دل سے معافی مانگنا، توبہ تبھی قبول ہوتی ہے جب وہ دل سے کی جائے۔ گناہ کو چھوڑنے کا ارادہ، اگر کوئی انسان صرف منہ سے معافی مانگے لیکن دل میں وہی گناہ کرنے کا ارادہ رکھے تو یہ سچی توبہ نہیں۔ اچھے عمل کرنا، توبہ کے بعد اچھے کاموں کی طرف بڑھنا چاہیے تاکہ گناہوں کا داغ مٹ جائے۔ رسول اللہ نے رمضان کے آخری عشرے میں خاص طور پر یہ دعا پڑھنے کی تاکید کی، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، یا اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے۔ یہ دعا رمضان کے علاوہ بھی ہر وقت پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس میں اللہ کی رحمت اور مغفرت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ موجود ہے۔ استغفار کرنے کا صحیح وقت تہجد کے وقت، اللہ تعالی رات کے آخری پہر میں اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے۔ نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد استغفر اللہ کہنا بہت بڑا عمل ہے۔ رمضان اور جمعہ کے دن دعاؤں کی قبولیت کے لیے سب سے بہتر ہوتے ہیں۔ تکلیف اور پریشانی کے وقت، جب بھی دل پریشان ہو تو اللہ سے معافی مانگنا چاہیے، اس سے دل کو راحت ملتی ہے۔ اس دعا میں اللہ کی رحمت، مغفرت اور اس کی بے شمار شفقت کا اظہار ہے۔ جو شخص اس دعا کو دل سے پڑھتا ہے اور استغفار کرتا ہے، اللہ اسے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اور ہمیشہ اللہ سے مغفرت کی طلب کرتے رہیں۔ یا اللہ، تو بڑا معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے، ہمیں بھی معاف کر دے۔ آمین۔ یا اللہ، رمضان کی برکت سے ہمیں معاف کر دے۔ مغفرت کی راتوں کی خاص دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ، تو رحمان اور رحیم ہے، تیری رحمت تمام جہانوں پر چھائی ہوئی ہے۔ تو گناہوں کو معاف کرنے والا، دلوں کے حال جاننے والا اور اپنے بندوں پر سب سے زیادہ مہربان ہے۔ یا اللہ، یہ مقدس رمضان کا مہینہ ہمارے لیے رحمت، برکت اور مغفرت لے کر آیا ہے۔ تو نے اس مہینے کو عبادت، تلاوت، صدقہ اور نیکیوں سے بھرپور بنایا ہے۔ تو نے اس مہینے میں ہمیں راتوں کو جاگ کر تیرا ذکر کرنے، تیرا قرآن پڑھنے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا موقع دیا ہے۔ یا اللہ، تو بڑا معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے، ہمیں بھی معاف کر دے۔ ہم گنہگار ہیں، لیکن تو غفور رحیم ہے۔ ہم نے جانے انجانے میں جو بھی گناہ کیے، جو بھی غلطیاں ہوئیں، جو بھی نافرمانی ہوئی، تو اپنی رحمت سے سب معاف کر دے۔ ہمارے دلوں کو ہدایت کی روشنی سے بھر دے، ہمیں نیک راستے پر چلا اور ہمیں اپنی رحمت سے نواز دے۔ یا اللہ، رمضان کی اس پاک رات میں ہماری ساری دعائیں قبول فرما، ہمارے چھوٹے بڑے، چھپے اور ظاہر سب گناہوں کو معاف کر دے، ہمیں نیک عمل کرنے والا بنا اور ہماری زندگی کو تیرا وفادار بندہ بنا۔
हमारे दिलों से बुरी नियत, बुरी सोच और बुरी आदतों को निकाल दे। हमारे घरों में सुकून, बरकत और तेरा नूर बिखेर दे। हमारे रिस्क में हलाल बरकत दे और हमें हर तरह की तंगी से बचा। हमारे दिलों को ईमान की रोशनी से भर दे और हमें हिदायत की राह पर कायम रख। हमें ऐसा बना कि हम तेरी राह में चलें, तेरी रज़ा के मुताबिक जिंदगी गुजारें। हमारे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा, उनके गुनाहों को माफ़ कर और उन्हें जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। हमारी औलाद को नेक, फरमाबरदार और कामयाब बना। हमारे दिलों में मोहब्बत, रहमत और भाईचारा पैदा कर। हमें हर बुराई, हर फितने और हर बला से महफूज रख। कब्र के अजाब से, जहन्नम की आग से और क़यामत की सख्ती से हमें बचा। या अल्लाह, तू हमसे राज़ी हो जा। हमें कभी भी अपनी रहमत से महरूम मत कर। या अल्लाह, हम कमज़ोर हैं, हम बेसहारा हैं, हमें सिर्फ तेरा सहारा चाहिए। हमें इस दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह, तू हमारी दुआ को कबूल कर ले, हमें अपनी रहमत से नवाज दे। या अल्लाह, हमें माफ़ कर दे, हमें अपनी रहमत से ढांप ले। आमीन या रब्बल आलमीन।